गाता है अरब में नारा, एक उड़ीसा के मुजाहिद का कलेजा देखो। आला हजरत का लगाता है अरब में नारा, एक उड़ीसा के मुजाहिद का कलेजा देखो। हजरात बहुत अच्छे अंदाज से शहकारी तरन्नुम भाई संदल जलालपुरी से नातो मनकबत समात कर रहे थे। आप अपने माथे की निगाहों से देख रहे हैं कुर्सी खिताफत पर मुल्क हिंदुस्तान की वो अजीम शख्सियत खतीबुल हिंद हजरत अल्लामा मुफ्ती शकील अहमद रजवी, जिनका ताल्लुक अमरोहा की मुक़द्दस ज़मीन से है। वो आपसे मिलना चाहते हैं। मैं उनकी बारगाह में मैं पेश करने जा रहा हूं, मगर आपको एक खुशखबरी और बता दूं, इंशाअल्लाह मुफ्ती शकील अहमद रजवी के फौरन बाद झारखंड की मुक़द्दस ज़मीन की मखमली आवाज का वो कीमती लहजा जो जिस जलसे में पढ़ देता है, लोग उसके तराने उसके गुन गाने लगते हैं। वो जिस जलसे में पहुंच जाता है, लोग उसके दीवाने हो जाते हैं। जिसको पूरा मुल्क शारे मुल्क हिंदुस्तान बुलबुले बाके मदीना गुलाबे समदानी भाई शमीम फैजी झारखंडवी के नाम से जानते हैं। इंशाअल्लाह मुफ्ती साहब की तकरीर के फौरन बाद हमें और आपको उनसे नातो मनकबत समात करना है। वहीं पर शमीम फैजी के फौरन बाद मैं करीम गांव के तमाम लोगों को दिल से मुबारकबाद पेश करना चाहूंगा, कमेटी वालों को दिल से मुबारकबाद पेश करना चाहूंगा कि चौचा शरीफ की मुक़द्दस ज़मीन का वो अजीम शहजादा जिनकी रगों में बड़े पीर गौसे पाक का खून गर्दिश कर रहा है, जिनकी रगों में हसनैन करीमैन का खून गर्दिश कर रहा है, वो अजीम नबी का अजीम लाडला जिसको दुनिया शहंशाह खिताबत आप रूहे सुन्नत पीरे तरीकत रहबरे राहे शरीयत आले नबी औलादी अली सैयदी सरकार सैयद अबू बकर शिबली मियां साहिब किबला की आमद इंशाअल्लाह शमीम फैजी के बाद होगी। मुकम्मल तरीके से हजरत का खिताब सुनेंगे। मैंने सुना है, मेरी पहली मुलाकात है, मैंने औरों से सुना है कि अबू बकर शिबली मियां सरकार जिस जलसे में चले जाते हैं, सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की महफिल को सजाया। रब की बारगाह में दुआ है कि रब करीम हम सब को सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सदका नसीब फरमा। मुझसे क़ब्ल नक़ीब आज़म हिंदुस्तान जनाब भाई हसन रज़ा बरेलवी बहुत मुख्तसर वक्त में बहुत अच्छे निकाबत फरमा रहे हैं। रब की बारगाह में दुआ है कि रब करीम हमारे भाई को दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमा। उनसे क़ब्ल शायरी की दुनिया का फनकार, ऊंची फिक्र की शायरी को मिंबरे नूर से आप तक पहुंचाने वाला शायर, तूती है नग़्मे सरासर चश्मे इश्क़ वफ़ा, शहंशाह तरन्नुम जनाब भाई संदल जलालपुरी। बहुत अच्छा पढ़ रहे थे, बहुत अच्छा पढ़ रहे थे। वक्त की किल्लत थी, नहीं तो तबीयत ये चाह रही थी कि अभी और पढ़ते हुए, और इंशाअल्लाह गालिबन अभी एक बार नंबर और आएगा। आप हजरात की समातें अगर जिंदा रही तो इंशाअल्लाह आप हजरात को अभी और सुनने को मिलेगा। एक तकरीर भी आप हजरात ने सुनी, आलिम नबील फाजिल जलील हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शबीउल हसन साहब कमला इस इलाके के माशाअल्लाह मशहूर खतीब हैं। वो अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि रब करीम मौला उन्हें सेहत के साथ लंबी उम्र अता फरमाए। दीगर उलमा इकराम जिनके अस्मा से मैं वाकिफ नहीं हूँ, सब काबिल तारीफ हैं। बहरहाल नमाज़ इशा पढ़ाई थी, माशाअल्लाह जवाब नहीं। आज मैं सुबह आ गया था। हजरत सच ये है कि मुल्क भर के दौरे करने के बाद ज़्यादा तो नहीं मगर इतना ज़रूर कहूँगा कि बस 20% ऐसे कारी मिलते हैं मस्जिदों में जहाँ दिल चाहता है कि आप नमाज उनके पीछे पढ़ी जाए। वाकई ईमानदारी के साथ कुरान शरीफ पढ़ाऊंगा, मुकम्मल ईमानदारी के साथ, कोई कटौती नहीं। और नमाज इशा पढ़ने के बाद मैंने जुमा भी पढ़ा, बहुत तबीयत खुश हुई और अंदर से मेरे दिल से दुआएं कि रब करीम मौला उनको सेहत के साथ लंबी उम्र अता फरमा। काश अगर ऐसा कारी, ऐसा कुरान पढ़ने वाला हमारे इलाके में हो तो बड़ी कद्र हो उस बंदे की। कम से कम 20,000 रुपए तनख्वाह होगी उस बंदे की।
سچ بتانے لگا ہوں، ہاں 20,000 روپے اس بندے کی طرف قد کرو قاری خوش الحان، بہت خوبصورت لب و لہجے میں، ہاں فن کے ساتھ میں قرآن پڑھنے والا بہترین قاری آل جناب قاری محمد شفیق احمد صاحب قبلہ ممبر نور پہ بیٹھے ہیں۔ دل سے دعا کرتا ہوں کہ رب کریم مولا انہیں صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما، لمبے زمانے تک ایسے لوگوں سے ہم اللہ کے مقدس قرآن کی آوازوں کو سنتے رہیں۔ بہرحال قدر کرو ایسے علماء کی اپنے، اور میں تو نہیں کہتا بھائی اتفاق ہے، کبھی کبھی 2-4 مرتبہ اس علاقے میں آنا ہوا ہے، اور جگہ تو ایسا موقع نہیں ملا، لیٹ ہو جاتے ہیں، مگر اتفاق تھا کہ آج جلدی آ گیا۔ بہرحال بہترین اپنے بچوں کو قاری بناؤ، نہ تو طبیعت یہ دکھتی ہے آج حسان بھائی کے 50% ہمارے ائمہ لہن جلی پڑھتے ہیں، ہاں اور لہن جلی کا پڑھنا آپ سامعین کو کیا جانیں گے، ممبر نور والے سب جانتے ہیں، ہاں لہن جلی پڑھنا بالکل حرام ہے۔ تو یہ ہے کہ ان پڑھنے والوں سے تو نہ پڑھنے والے بہتر ہیں، جو قرآن شریف کو بگاڑ کے پڑھتے ہیں۔ ایسے قاریوں کے پاس آؤ، ان سے قرآن سیکھو یار، اللہ انہیں سلامت رکھے۔ خطبے کے بعد میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، ابے بیٹھ جا گولو مولو بھائی، آج نمبر بھی اتنا اونچا ہے، تم تو کاہے بولتے یار، بیٹھ جاؤ بیٹا بیٹھ جاؤ میرے نال۔ مگر یار انہیں اس لیے بھی تو نہیں ڈانٹ سکتے حسن بھائی، سب سے پہلے یہی مجمع کو جماتے ہیں، چاہے جلدی سو جاتے ہیں مگر مجمع کو یہی جماتے ہیں۔ آج حضرت کی کمائی بھی کھو گئی، کوئی بات نہیں، وہ 10 روپے نیپالی مل گئے یار، 6.5 روپیہ بنتا ہے، خیر اللہ انہیں سلامت رکھے۔ کوئی بات نہیں، اگر 10-20 روپے انہوں نے لے بھی لیے، بیٹا لیے کچھ کمائی ہوئی نہیں ہوئی؟ نہیں کوئی بات نہیں، یہ تو ہوتا رہتا ہے، یہ تو تمہیں نیپالی ملے ہیں۔ کبھی کبھی ہم لوگ رات تھے ادھر، بڑی بارش ہو رہی تھی، وہ انڈین تھے اور تو اسی طریقے سے تھی، وہاں تو اس سے بھی زیادہ تھی، تو بیچارے کوئی 50 کا لے جاتا تھا، کوئی 10 کا، مطلب چلو یار بچوں کا کام تو چل رہا ہے۔ یہی اسی شوق میں جلسے کو سننے کا انہیں انشاءاللہ حوصلہ رہے گا۔ اللہ مزید ترقی عطا فرمائے ہمارے بچوں کو۔ خیر، ہمارے سندل بھائی نے بتایا حاجی رجب علی صاحب علماء سے بڑی محبت کرتے ہیں، ہاں اور میں دعا کروں گا حاجی صاحب سے نہیں، کیونکہ میرا تو کبھی اتفاق ہوا نہیں۔ خیر مجھے بہت اچھا سا لگا، مختصر وقت میں بڑی اچھی سی ملاقات ہوئی ان سے، اور بہت اچھا لگا ملاقات کرنے کے بعد۔ نہ تو یار کہاں مالدار آدمی مولویوں سے پیار نہیں کرتا ہے، یہ تو بہت کم ہوتا ہے۔ میں سیدھی بات کرنے لگا ہوں، میں نے ملک کے گوشے گوشے کو دیکھا ہے، اور اللہ کا فضل ہے ملک ہندوستان نے ہم نے دوسرے ملکوں کو بھی دیکھا ہے اتنی چھوٹی عمر میں۔ میں سچ بات کرنے لگا ہوں، پورا سروے کرنے کے بعد اینٹ لیا ہو، اینٹا سمجھ لیں بھٹے والی، بلائیے یار۔ تو ہم نے دیکھا پورے ملک کہ جب آدمی مالدار ہو جاتا ہے، پیسہ آ جاتا، تو وہ علماء کی کوئی قدر وقت نہیں کرتا، دور ہو جاتا۔ مگر یاد رکھنا، میں نے ہمیشہ پورے ملک میں بات کہی کہ علماء سے پیار کرو، ان کی قدر کرو، اور اس لیے ان سے پیار کرو کہ ان کے سینے میں حدیث و قرآن کا علم ہے۔